अस्सलाम वालेकुम। आ गई मैं आप लोगों के लिए इसका तीसरा हिस्सा यानी थर्ड पार्ट लेकर। और कंटिन्यू इसलिए नहीं डाला कि 9 बजे नहीं, 7:30 से 8 बजे के बीच में वो दोनों पार्ट में डाल चुकी थी। लेकिन उसके बाद मेरी क्लास थी, क्लास ख़त्म हुई 10:30 बजे। फिर खाना वग़ैरह खा के, खिला के, सब समेट कर अब मैं फ्री होकर बैठी हूँ। तो अब ये आप लोगों को लास्ट हिस्सा जल्दी ही पहुँच जाएगा। तो शुरू करते हैं। अगली सुबह मैंने एएसआई जमशेद खान को खुसूसी हिदायत दी और ख़ुद हेडक्वार्टर की तरफ चला गया। मैंने इलाकाई एसपी से मुलाकात की और उन्हें ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह किया। एसपी साहब ने पूरी तवज्जो से मेरी बात सुनी और मेरे खामोश होने पर उन्होंने कहा, सफदर हयात, ये बंदा अल्लाह बख्श कौन है? जनाब, वो पुराना सईदाबाद में रहता है, मैंने जवाब दिया। किसी ज़माने में अल्लाह बख्श शहर में रहा करता था। अब तवील अरसे से इधर गांव में है और खेती बाड़ी करता है। उसकी एक जवान बेटी है, शबनम, जो मुतवफ़्फ़ी रानी की बड़ी गहरी दोस्त है। मैंने रिपोर्ट पेश करते वक्त एसपी साहब को अल्लाह बख्श और उससे हासिल होने वाली मालूमात के बारे में बड़ी तफसील के साथ बताया था। अल्लाह बख्श पर खुसूसी निगाह रखने की ज़रूरत है। वो सोच में डूबे हुए लहजे में बोले। गुलाब खान और उसके सरगना के बारे में उसकी मालूमात बड़ी हैरत अंगेज़ है। हो सकता है अल्लाह बख्श का कनेक्शन इन लोगों में से हो। सर, मुझे तो ऐसा नहीं लगता। मैंने साफ गोई का मुज़ाहरा करते हुए कहा। अगर आपका हुक्म है तो मैं उस पर नज़र रखूँगा। सफदर हयात, वो गंभीर अंदाज में मुझे मुखातिब करते हुए बोले, मैंने पहले तुम्हें ये नहीं बताया था, लेकिन हकीकत यही है कि हम जिस स्मगलर ग्रोह की ताक में हैं और जिनके बारे में तुम्हें बताया गया था, उन लोगों का ताल्लुक उसी सरगना बदनाम ज़माना शख्स से ही है। और अल्लाह बख्श के इंकशाफ के बाद वो गुलाब खान के सिवा और कोई नहीं हो सकता। तुम्हें बहुत ज़्यादा होशियार रहना होगा। आप मुझ पर भरोसा रखें सर, मैंने बड़े अज़्म से कहा। मैं बहुत जल्द आपको खुशखबरी सुनाऊंगा। वेरी गुड। उन्होंने तारीफी नज़र से मुझे देखा। तुम जो भी लाया अमल तरतीब दो, मेरा मशवरा है कि अल्लाह बख्श को नज़रअंदाज नहीं करना। आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं सर, मैंने गहरी संजीदगी से कहा। मैं इस मिशन में अल्लाह बख्श को एक लम्हे के लिए भी फरामोश नहीं करूँगा। शाबाश। वो गर्दन की अज़बाती जुम्बिश के साथ बोले, अगर इस काम के लिए तुम्हारे थाने की नफरी कम पड़ रही हो तो मैं कोई और बंदोबस्त करता हूँ। नहीं सर, मैं काम चला लूँगा, मैंने बड़े एतमाद से कहा। आप बिल्कुल परेशान न हो, मैं आपको किसी शिकायत का मौका नहीं दूंगा। मेरी दुआएं तुम्हारे साथ है, एसपी साहब ने कहा। मैं उनसे रुख्सत लेकर हेडक्वार्टर से निकल आया। जिले अस्पताल अभी थोड़े इस फासले पर ही वाक़ था। मैं एक शहर के ज़ेरे असर सरकारी अस्पताल पहुंच गया। मैंने ड्यूटी डॉक्टर से मुलाकात की और उसे अपनी आमद की गर्ज व गायत से आगाह किया। मस्कुडा डॉक्टर ने मुझे बताया कि मुतवफ़्फ़ी रानी का पोस्टमार्टम हो चुका है और इब्तदाई रिपोर्ट भी तैयार है। आज दोपहर के बाद लाश को अस्पताल से रवाना करने का इरादा है। मैं इत्तेफाक से इधर आ ही गया हूँ तो लाश को भी अपने साथ ले जाता हूँ, मैंने ड्यूटी डॉक्टर से कहा। अगर इसमें आपकी तरफ से कोई इंतज़ामी रुकावट ना हो तो। कोई रुकावट नहीं है, डॉक्टर ड्यूटी ने जवाब दिया। बस आपको लगभग आधा घंटा इंतज़ार करना होगा। कुछ ज़रूरी बंदोबस्त करना होगा। ठीक है, मैं आधे घंटे के बाद आ जाऊँगा, मैंने कहा। जब तक इधर शहर में एक दो काम है उन्हें निपटा लेता हूँ। वाज़ेह रहे कि उस रोज़ मेरे और एसपी साहब के दरमियान गुलाब खान और उसके सरगना के हवाले से खासी तफसीली बातचीत हुई थी, लिहाजा बिना किसी ठोस सबूत के उस पर हाथ नहीं डाला जा सकता। मैंने एसपी साहब से वादा किया था कि मैं उन्हें गुलाब खान की गिरफ्तारी की शक्ल में एक ठोस सबूत फराहम करूंगा। मैं आधे पौने घंटे तक शहर में इधर उधर घूमता रहा, फिर रानी की पोस्टमार्टम शुदा लाश के साथ सईदाबाद आ गया। मैंने थाने जाने के बजाय सीधा रानी के घर वाक़े पुराना सईदाबाद का रुख किया, ताकि रानी की लाश उसके घर वालों के हवाले कर सकूं। इस तरह वो थाने आने और लाश ले जाने की ज़हमत से महफूज रहते। मैंने मुख्तलिफ कागजात पर शौकत अली के दस्तखत लेकर कानूनी तकाजे पूरे किए और वापस थाने आ गया। पोस्टमार्टम की इब्तदाई रिपोर्ट मैंने वापस इसके मुताबिक रानी की मौत उसके अगवा के बाद आने वाली रात को वाक़ हुई थी। उसकी मौत का वक्त निस्फ शब के आसपास बताया गया था और सबब के ज़ेल में दर्ज था कि मुतवफ़्फ़ी का सर बड़े तूफ़ानी अंदाज में किसी ठोस चीज़ से टकराया था, जिसके नतीजे में वो ज़िंदगी हार बैठी थी। शाम से थोड़ी देर पहले मैंने एएसआई जमशेद खान को अपने कमरे में बुलाया
وہ आकर मेरे सामने बैठ चुका तो मैंने कहा, जमशेद खान, काम कैसा चल रहा है? एकदम फर्स्ट क्लास मलिक साहब, उसने जवाब दिया। मैं तुम्हारा काम बढ़ाना चाहता हूँ। मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, घबराओगे, घबरा तो नहीं जाओगे? बिल्कुल नहीं जनाब, वो नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बोला। हमारे थाने में तो वैसे भी काम बहुत कम होता है। मुझे बड़ी खुशी होगी अगर आप मुझे कोई मिशन सौंप दें। बस तो समझ लो, आज से बल्कि अभी 8-10 दिन के लिए तुम एक खुसूसी मिशन पर हो। मैंने मायने खेज अंदाज में कहा, लेकिन ये मिशन इनडोर होगा, इस थाने की चार दीवारी के अंदर। वो हैरत भरी नज़र से मुझे तकने लगा। मैं कुछ समझा नहीं मलिक साहब। मैं आने वाले चंद रोज़ बहुत मसरूफ़ रहूँगा, मैंने वजाहत करते हुए कहा। अक्सर मुझे थाने से बाहर कार्रवाई के लिए जाना पड़ेगा और मेरे ग़ियाब में तुम यहाँ के थाना इंचार्ज होंगे। ओह! उसकी आंखें चमक उठी। मेरे लिए ये तो बड़ी एजाज़ की बात होगी। अब इस एजाज़ की हिफाजत करना तुम्हारी ज़िम्मेदारी है। मैंने गंभीर अंदाज में कहा, ये तुम्हारी नेट प्रैक्टिस है। आखिर आगे चलकर एक दिन तुम्हें थानेदार भी तो बनना है। मलिक साहब, अल्लाह आपकी ज़ुबान मुबारक करे। उसकी बाछें खिल गईं। आमीन, आमीन, मैंने तहदील से कहा। ये रानी की तदफीन के 3 रोज़ बाद का वाक़या है। मैं थाने में बैठा रोज़मर्रा के उमूर निपटा रहा था। वो शाम का वक्त था। मुझे इत्तला मिली कि कांस्टेबल असलम मुझसे मिलने आया है। असलम के अकेले आने का मकसद यही था कि वो कोई निहायत ही अहम खबर लाया होगा और वो खबर यकीनन गुलाब खान से मुतालिक होगी। मैंने असलम को अपने पास बुलाकर इस्तेसार किया तो उसने बताया, मलिक साहब, अभी थोड़ी देर पहले वो 3 घुड़सवार रब नवाज के होटल के पास से गुजरकर खेतों वाले रास्ते की तरफ गए हैं। मैं इस सनसनीखेज इत्तला के बाद रेड अलर्ट हो गया और कांस्टेबल असलम से पूछा, इन लोगों को आप दोनों की निगरानी के हवाले से कोई शक तो नहीं हुआ? बिल्कुल नहीं मलिक साहब, वो बड़े एतमाद से बोला। क्या इन लोगों ने घोड़े पर कोई सामान वगैरह भी लाद रखा था? मैंने एक फौरी ख्याल के तहत सवाल किया। असलम ने असबात में गर्दन हिलाई। जी मलिक साहब, 2 घोड़ों पर 2 बड़े बड़े बैग भी मौजूद थे। ठीक है, तुम वापस इरशाद के पास जाओ, मैंने तहकुमाना अंदाज में कहा। आज की रात तुम दोनों को जाकर ड्यूटी देना है। अगर वो घुड़सवार अफरा तफरी में वापस आते दिखाई दे तो उन्हें काबू करने की कोशिश करना। वो बचकर नहीं जाने चाहिए। इन पर गिरफ्त हासिल करने के लिए गोली शोली भी चलाना पड़े तो एक लम्हे की ताखीर न करना। तुम मेरा मतलब समझ रहे हो ना? जी मलिक साहब, वो इस्बात में गर्दन हिलाते हुए बोला। इनको काबू करने के सिलसिले में आपका हुक्म तो अच्छी तरह समझ में आ रहा है, मगर वो अफरा तफरी में वापस क्यों आएंगे? इस सिलसिले में तुम्हें अपने दिमाग को थकाने की कोई ज़रूरत नहीं है असलम, मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा। थके हुए दिमाग के साथ तुम चौकस रहकर ड्यूटी नहीं दे सकोगे। बस इतना समझ लो कि मैंने लम्हाती तवक्कुफ करके एक गहरी सांस ली, फिर इजाफा करते हुए कहा, मैं आज की रात हाँका करने जा रहा हूँ। उसने बड़े मायने खेज अंदाज में सर को अजबाती झुंबिश दी और मुझे सलाम करके कमरे से बाहर निकल गया। मैंने एएसआई जमशेद खान को अपने पास बुलाया, चंद हंगामी हिदायत दी, फिर ज़रूरी तैयारी के बाद सईदाबाद की जानिब रवाना हो गया। जब मैंने अल्लाह बख्श को बताया कि आज की रात वो मिशन गुलाब में मेरे साथ होगा तो वो खुशी का इजहार करने लगा। मैंने शबनम को शौकत अली के घर छोड़ा और झंडे शाह के मज़ार की जानिब रवाना हो गया। मैंने मतरूका डेरे तक रसाई हासिल करने के लिए वही रास्ता इख्तियार किया जो पुराना सईदाबाद से मौजा चार नगर की तरफ जाता था। उसी रास्ते से हम पहले भी पीर झंडे शाह के आस्थाने पर जा चुके थे। वहाँ पर मैंने पहले ही कांस्टेबल फरीद और सफदर को तैनात कर रखा था। रूट को इख्तियार करने का एक सबब ये भी था कि गुलाब खान एंड कंपनी पर उधर से धावा बोलना ज़्यादा सूदमंद साबित होता। दूसरी जानिब यानी रब नवाज के होटल की तरफ मैंने कांस्टेबल असलम और इरशाद को चौकन्ना कर दिया था। लिहाजा गुलाब खान और उसके साथियों के उधर से फरार होने का खतरा नहीं था। रास्ते भर मेरे और अल्लाह बख्श के दरमियान गुलाब खान के हवाले से बातचीत होती रही थी। मैं इससे पहले उस डेरे का जो सर्वे करके गया था उसके बारे में अल्लाह बख्श को तफसीलन बता चुका था, लिहाजा वो कुछ ज़्यादा ही जोशीला हो रहा था। हमने पीर झंडे शाह के मज़ार पर से सफदर और फरीद को अपने साथ लिया और लगभग 10 बजे रात को उस डेरे के करीब पहुंच गए। पिछले कुछ अरसे से गुलाब खान और उसके साथियों ने जिसे अपना अड्डा बना रखा था। रास्ते में मैंने सफदर और फरीद को ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह कर दिया था। डेरे के अंदर और बाहर सन्नाटे का राज था। बाहर का सन्नाटा तो समझ में आता था, लेकिन अंदर की खामोशी मुझे तशवीश में मुब्तला कर रही थी। सफदर ने इजहार ख्याल करते हुए कहा, मलिक साहब, हो सकता है वो लोग इधर आए ही ना हों। ये नहीं हो सकता।
بے ساختہ میرے منہ سے نکلا۔ اللہ بخش نے مشورہ دینے والے انداز میں کہا، تھانے دار صاحب، آپ تینوں کے بدن پر پولیس کی وردیاں ہیں، جبکہ میں عام دیہاتی لباس میں ہوں۔ پھر میں نے سوالیہ نظروں سے اللہ بخش کی جانب دیکھا۔ میں گلاب خان اور اس کے ساتھیوں کو ان کے بل سے نکالنے کی کوشش کرتا ہوں۔ وہ گہری سنجیدگی سے بولا، لگتا ہے تمہارے ذہن میں کوئی آئیڈیا ہے۔ میں نے سرسراتی ہوئی آواز میں کہا، جی ہاں۔ اس نے بڑے اعتماد سے اس بات میں گردن ہلائی اور پھر بولا، آپ لوگ ایک طرف ہٹ کر کھڑے ہو جائیں اور بالکل چوکن نہ رہیں۔ میں ڈیرے کے گیٹ کو کھلوانے کی کوشش کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے، میں نے اللہ بخش کو تجربے کی اجازت دے دی۔ تم کوشش کر کے دیکھ لو۔ اللہ بخش ہمیں اندھیرے میں چھوڑ کر ڈیرے کی گیٹ کی طرف بڑھ گیا۔ ہم تینوں ایسے زاویے پر کھڑے تھے جہاں سے ڈیرے کا گیٹ صاف نظر آ رہا تھا، لیکن گیٹ میں کھڑے ہو کر ہمیں کوئی نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اللہ بخش نے گیٹ پر پہنچ کر خاصی زوردار دستک دی۔ میرے ذہن میں ایک خدشے نے سر ابھارا۔ ایس پی صاحب کے الفاظ میری سماعت میں گونجنے لگے، اللہ بخش پر خصوصی نگاہ رکھنے کی ضرورت ہے۔ گلاب خان اور اس کے سرگنا کے بارے میں اس کی معلومات بڑی حیرت انگیز تھی۔ ہو سکتا ہے اللہ بخش کا کنیکشن انہی لوگوں سے ہو۔ اول تو ایسا ہے ہی نہیں، کیونکہ میری نظر بندے کو پہچاننے میں غلطی نہیں کر سکتی، میں نے اپنی سوچ میں خود سے کہا۔ اور اگر ایسا ہے تو پھر میں اللہ بخش کا ایسا حشر کروں گا کہ گلاب خان سے بھی زیادہ عبرتناک ہوگا۔ میرے ذہن میں ایک منفی سوچ ابھری۔ اگر اللہ بخش نے گلاب خان کو خفیہ اشارہ دے کر کوئی گڑبڑ کر دی تو؟ میں نے فوراً سے پیشتر سر جھٹک دیا۔ ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ اللہ بخش کی زوردار دستک پر جب اندر سے کوئی رد عمل نہیں آیا تو اس نے دوسری دستک کے ساتھ بآواز بلند پکارا، بھائی اندر کوئی ہے؟ میں راستہ بھٹکا ہوا مسافر ہوں، کوئی میری مدد کرے۔ اللہ بخش کی اس کوشش پر اندر سے جو جواب آیا اس نے مجھ سمیت صفدر اور فرید کو بری طرح چونکا دیا۔ وہ ایک آواز تھی، جانی پہچانی آواز، گھوڑے کے ہنہنانے کی مخصوص آواز، یعنی ہنہناہٹ۔ اس ہنہناہٹ نے ثابت کر دیا کہ اندر چند گھوڑے موجود ہیں، جس کا واضح مطلب یہی تھا کہ گھوڑ سوار بھی اندر موجود ہیں، جن کی تلاش میں پچھلے چند روز سے سرگرداں تھا۔ میں نے صفدر اور فرید کو اشارہ کیا کہ وہ ڈیرے کے عقبی حصے کی جانب چلے جائیں۔ میں سامنے سے دھاوا بولتا ہوں، اگر ان لوگوں نے پیچھے حصے سے بھاگنے کی کوشش کی تو وہ انہیں سنبھال لیں گے۔ وہ میرا اشارہ سمجھ کر مذکورہ سمت بڑھ گئے۔ میں اللہ بخش کے پیچھے تھوڑا فاصلہ رکھ کر کھڑا ہو گیا۔ گیٹ پر نمودار ہونے والا شخص فوری طور پر مجھے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اللہ بخش نے ایک مرتبہ پھر زوردار دستک دی اور فریادی لہجے میں پکارا، بھائی گیٹ کھولو اور میری مدد کرو، میں ایک بھولا بھٹکا پردیسی ہوں، مجھے راستہ سمجھا دو۔ تھوڑی دیر کے بعد گیٹ کھلنے کے آثار پیدا ہوئے۔ میں نے اپنا سروس ریوالور نکال لیا۔ اگلے ہی لمحے بآہستگی گیٹ کھلا اور کسی نے باہر جھانکنے کی کوشش کی۔ اس کی کوشش کو ناکام بنانے کے لیے مجھے بس اتنی ہی مہلت درکار تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ شخص اللہ بخش سے کسی نوعیت کی گفت و شنید کا آغاز کرتا، میں نے ایک زوردار دھکا دے کر گیٹ کا پٹ اس کے منہ پر کھول دیا۔ وہ بلبلاہٹ کی آواز خارج کرتے ہوئے پیچھے کو الٹ گیا، پھر بھرا مار کر ڈیرے کے اندر داخل ہو گیا۔ اسی لمحے کمروں کی جانب سے آواز ابھری، مراد کون ہے باہر؟ گیٹ کا تھپڑ کھا کر گرنے والا مراد بڑا ہی نامراد ثابت ہوا۔ اندھیرا ہونے کے باوجود بھی اس نے میری وردی کو ٹھیک طرح سے دیکھ لیا تھا۔ اپنے ساتھی کے سوال کے جواب میں چلایا، گلاب خان پولیس آئی ہے۔ پولیس؟ گلاب خان بس اتنا ہی کہہ سکا۔ گلاب خان کی حیرت اور بے یقینی میں ڈوبی ہوئی آواز نے مجھے بتا دیا کہ وہ ڈیرے سے فرار ہونے کی کوشش کرے گا۔ میں نے بجلی کسی صورت کے ساتھ ایک ہوائی فائر کیا، پھر گرج کر کہا، کوئی بھاگنے کی کوشش نہ کرے۔ اس ڈیرے کو پولیس کے جوانوں نے چاروں طرف سے گھیر رکھا ہے۔ جو بھی مہم جوئی کرے گا حرام کی موت مرے گا۔ پھر میں نے مراد کی کمر پر ٹھڈا رسید کرتے ہوئے کہا، اٹھ کھڑا ہو جا۔ اسی لمحے کچھ ایسی آوازیں ابھری جیسے گلاب خان اور اس کا دوسرا ساتھی میری دھمکی کو خاطر نہ لاتے ہوئے ڈیرے کے عقبی حصے سے فرار کی کوشش کر رہے ہوں۔ میں نے ایک فوری فیصلے کے تحت مراد نامی گنڈے کی ٹانگ پر فائر کیا اور اللہ بخش سے کہا، تم اس کا خیال رکھو، میں دوسروں کی خیریت پوچھ کر آتا ہوں۔ پھر میں کمروں کی جانب لپک گیا۔ میں نے انہیں دھمکی تو دی تھی کہ جو بھی بھاگنے کی کوشش کرے گا بے موت مرے گا، لیکن میں اس لمحے کا انتظار نہیں کر سکتا تھا کہ وہ کوئی ایسی کوشش کریں اور صفدر اور فرید کو کارروائی ڈالنا پڑے۔ جب میں ڈیرے کے عقبی حصے میں بنے ہوئے کمرے تک پہنچا تو میں نے دیکھا دو افراد دیوار پھلانگ کر فرار ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ میں نے ایک لمحے کی تاخیر کیے بغیر یک کے بعد دو گولیاں چلائی۔ وہ دونوں دردناک آواز خارج کرتے ہوئے دھڑام سے
ڈیرے کے اندرونی حصے میں گر پڑے۔ میں نے فائرنگ کرتے وقت اس بات کا خیال رکھا تھا کہ ان کے جسم کا زیریں حصہ ہی متاثر ہو۔ میں بھاگ کر ان کے سر پر پہنچ گیا اور ٹارچ جلا کر ان کا معائنہ کرنے لگا۔ اتنی دیر میں صفدر اور فرید بھی ڈیرے کے اندر آ گئے تھے۔ انہوں نے فوری کارروائی کے طور پر مراد کو اپنے قبضے میں کر لیا۔ اللہ بخش میری جانب لپکا اور زمین پر پڑے 2 افراد میں سے ایک مچھل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے چلایا، ملک صاحب یہی ہے گلاب خان۔ آئندہ 5 منٹ کے اندر اندر ان تینوں گنڈوں کو الٹی ہتھکڑی پہنا دی گئی تھی۔ پھر میں نے کمروں کی تلاشی لی اور وہ 2 بڑے بیگ دریافت کر لیے جن کے بارے میں کانسٹیبل اسلم نے مجھے بتایا تھا۔ میں نے بیگ کھول کر دیکھے تو دنگ رہ گیا۔ ایک بیگ کے اندر خطرناک اسلحہ بھرا ہوا تھا جبکہ دوسرا بیگ منشیات سے بھرا ہوا تھا۔ وہ تینوں مجرم اپنے خطرناک جرم کے ثبوتوں کے ساتھ میری گرفت میں آ چکے تھے، لہٰذا مجھے اپنا کام کرنے کے لیے اب کسی اور چیز کی ضرورت نہیں تھی۔ گلاب خان کے دوسرے ساتھی کا نام ایوب تھا۔ ان تینوں زخمی گنڈوں اور ان کے جرائم کے ثبوت کو لے کر میں رات کے آخری پہر اپنے تھانے پہنچ گیا۔ واپسی کے لیے ہم نے وہ راستہ اختیار کیا تھا جدھر اسلم اور ارشاد تعینات تھے۔ مزے کی بات یہ تھی کہ جب گلاب خان اور ایوب دیوار پھلانگ کر فرار ہونے کی کوشش کر رہے تھے تو ان کے پاس ہتھیار بھی موجود تھے، لیکن میں نے انہیں گولی چلانے کی مہلت نہیں دی۔ میرے ریوالور سے نکلنے والی گولیوں نے گلاب خان کی تشریف اور ایوب کے ٹخنے کو لہولہان کر دیا تھا، جبکہ مراد خان کی ران مسلسل خون اگل رہی تھی۔ مجھے گلاب خان اور اس کے ساتھی گنڈوں پر زیادہ محنت نہیں کرنا پڑی۔ وہ بری طرح زخمی تھے اور میں نے ان پر واضح کر دیا تھا کہ جب تک وہ اقبالی بیان نہیں دیں گے میں ان کی مرہم پٹی کا بندوبست نہیں کروں گا۔ ان کے پاس میری بات کو ماننے کے سوا اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ جب میں نے گلاب خان مچھل سے رانی کی موت کے حوالے سے سوال کیا تو اس نے بڑی سنجیدگی سے جواب دیا، اسے میں نے نہیں مارا، وہ اپنی موت خود مری ہے۔ کیسے؟ میں نے پوچھا، وہ اپنی موت خود کیسے مر گئی؟ میں اس کی عزت خراب کرنا چاہتا تھا اور وہ خود کو چھڑا کر بھاگنے کی کوشش میں تھی، وہ نگاہ چراتے ہوئے بولا۔ اسی چھینا چھپٹی میں ایک زوردار دھکا اسے لگا اور اس کا سر دیوار سے جا ٹکرایا، بس وہ ادھر ہی گری اور مر گئی۔ رانی تو مر گئی، بچو گے تم بھی نہیں، میں نے خونخوار لہجے میں کہا۔ تم جس کے خاص آدمی ہو ہم جانتے ہیں اسے۔ میں نے تمہیں تمہارے جرائم کے ثبوت کے ساتھ گرفتار کیا ہے۔ تمہاری باقی کی زندگی جیل کی دیواروں کے پیچھے گزرے گی۔ میں اتنا سخت چالان بناؤں گا کہ تمہارا سرغنہ تو کیا اس کا باپ بھی تمہیں نہیں چھڑا سکے گا۔ وہ متوحش نظر سے مجھے دیکھنے لگا۔ بس جی یہاں پر ہو جاتی ہے کہانی ختم اور بج گئے ہیں 12:30 رات کے۔ چلیے صبح تک آپ لوگوں کو کہانی مل جائے گی، لاسٹ پارٹ آپ لوگوں کے حصے پہنچ جائے گا اور آپ لوگ لائک کریے، لائک کرنے میں بڑی کنجوسی کرتے ہیں، شیئر کریے اور سبسکرائب کریے جن لوگوں نے اب تک کے نہیں کیا ہے۔ آ جاتے ہیں کہانی کی طرف۔ مجھے تو اب بھی ہے نا وہ کیا نام ہے وہ لڑکی کے، شبنم کے ابا، کب تھوڑا تھوڑا شک ان پر بھی جاتا ہے کہ کہیں وہ ملے ہوئے تو نہیں ہے۔ اپنے آپ کو بچانے کے لیے ان تینوں کو حوالے کر دیا پولیس کے، پتہ نہیں۔ اس کا تو انجام بہت برا ہونا چاہیے۔ بیچاری بے گناہ لڑکی اس کی وجہ سے مر گئی۔ اس کے ماں باپ ایک ہی بچی تھی ان کی، کیسے جئیں گے وہ اپنے بچے کے بغیر؟ جن کے بچے چھین جاتے انہیں کو ہی پتا ہوتا ہوگا نا کہ کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ اور ملک صاحب نے تو کیس حل کر لیا، کیسے سب طرف اپنے آدمی پہرے لگا کر بٹھا دیا اور آخر اس کو پکڑ ہی لیا۔ چلیے ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ میں۔ اب اسے اپلوڈ کرنا ہے، نہیں پہلے تو ایڈیٹنگ کرنی ہے، اپلوڈ کرنا ہے۔ آپ لوگ سنیے صبح میں اور دعا کریے میرے لیے اور اپنے لیے بھی دعا کریے اور مجھے آگے بڑھنے کا موقع دیجیے۔ لائک کریے، سبسکرائب کریے، لائک کریے، لائک کریں گے زیادہ سے زیادہ تو میری ویڈیو آگے جائے گی۔ دیکھیے اتنی رات تک میں جاگی ہوں آپ لوگوں کے لیے، تو آپ لوگ ایک لائک تو کر ہی سکتے ہیں، بنتا ہے اتنا، میرا حق بنتا ہے۔ تو آپ لوگ لائک کریے، سبسکرائب کریے اور شیئر کریے۔ ملتے ہیں اگلی کہانی کے ساتھ میں، اپنا خیال رکھیے، مجھے دعا میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔